अक्सर जब हम दुआ करते हैं ना तो थोड़ी देर होती है, अगर हमें ये लगता है कि हमारी दुआ अभी कबूल नहीं हो रही है या अभी थोड़ा अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से उस तरह से आंसर नहीं आ रहा, तो हम बेचैन हो जाते हैं। हमें लगता है कि शायद हम जो जिस वसीले से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के जिस सिफ़ात से, जिन नामों के साथ दुआ कर रहे हैं, जिन कलमात के साथ दुआ कर रहे हैं, क्योंकि दुआ तो हमने या तो रब्बना से कर रहे होते हैं या फिर अल्लाहुम्मा से कर रहे होते हैं, तो हम फिर किसी से पूछते हैं कि ये मसला है तो इसके लिए हम क्या दुआ करें। तो मैं ये हदीस जब पहली दफ़ा भी पढ़ी थी तो मुझे बहुत अच्छी लगी थी, बल्कि मैंने फिर सारा एक ही पेपर पे लिख के याद भी कर ली कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के जो रसूल अल्लाह ने बताया था कि इसमें आज़म कौन से हैं जिनके थ्रू, जिनकी साथ अगर दुआ मांगी जाए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला दुआ कबूल करते हैं। तो आज इंशाल्लाह उसी को देखेंगे, और मैं आपसे ये भी कहूँगी कि आप लोग प्लीज़ पेपर पेन लीजिए और उसको लिखें। और अगर अभी नहीं लिख सकते, अगर आपके पास पेपर पेन नहीं है जल्दी में, तो आप उसको थोड़ा सा याद करेंगे। आपको इंशाल्लाह मैं आज याद करवा देती हूँ, आपको आसानी से हो जाएगी। वरना आप दोबारा से भी देख के तो फिर आप अपने लिख सकते हैं। वरना मैं अपनी वो जो टीम है मैं उनको भी कह दूंगी कि वो दोबारा से ये जो मैं बोलूँगी कलमात वो लिख दें, क्योंकि हर एक को नहीं आते हैं, तो फिर आसानी हो जाएगी इंशाल्लाह। जामे तिरमिज़ी की हदीस है 3544 कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन मस्जिद में आए तो देखा कि एक शख्स नमाज पढ़ रहा है। डेफिनेटली वो नफली नमाज होगी, क्योंकि जमात के साथ तो नहीं हो रही थी ना। तो नमाज पढ़े, और नमाज पढ़ने के बाद जब उसने दुआ की है तो जो कलमात पढ़े, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा वहाँ पे जो थे मस्जिद में उनको कहा कि क्या तुम जानते हो कि इसने किन कलमात के साथ दुआ मांगी है अल्लाह सुब्हानहू तआला से? तो सहाबा हमेशा ये कहते थे कि अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने उन कलमात से दुआ मांगी है कि अगर उसके बाद जो भी दुआ मांगी जाए अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको कबूल करते हैं, और जो भी कोई चीज़ मांगी जाए अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको अता कर देते हैं। और वो कलमात क्या थे? अल्लाहुम्मा ला इलाहा इल्ला अंतल मन्नान, ए अल्लाह तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है और बेशक तू ही एहसान करने वाला है। बदियुस समावाति वल अर्द, तू ही आसमान और ज़मीन को पैदा करने वाला है। या ज़ल जलाली वल इकराम, ए बुजुर्गी वाले और करम करने वाले मेरी दुआ को कबूल कर ले। ठीक है, ये वर्ड्स जो है ये बहुत आसान है आप लोगों को आसानी से, क्योंकि हम इतना ज़्यादा बोलते हैं ना। जैसे ला इलाहा इल्ला, ये तो सबको ही आता है, तो ला इलाहा इल्ला अंतल मन्नान। ठीक है, मन्नान नाम भी पाकिस्तान में बहुत कॉमन है, तो हमें वो भी आता है। तो उसके बाद अगर आप देखें बदियुस समावाति वल अर्द, वो भी हम लोग अक्सर बोलते हैं। और फिर उसके बाद या ज़ल जलाली वल इकराम, तो फिर ये भी हमें आता है। तो आप लोग ये याद कर लें कि इस तरह से हम लोगों ने जब भी दुआ मांगनी है तो हमने कौन से वर्ड्स इस्तेमाल करने हैं। और इसके बाद अच्छा, एक और हदीस में मैं देख रही थी, क्योंकि थोड़े से वर्ड्स डिफरेंट होते हैं। सॉरी, आज मेरा गला थोड़ा सा ऐसे, क्योंकि एलर्जीज हैं। मैं कोशिश करूँगी कि आहिस्ता आहिस्ता बोलती रहूँ। अच्छा, एक और हदीस में ये था कि वो भी बहुत आसान है, अल्लाहुम्मा लकल हम्द, ये भी आप लोगों को आता है। अल्लाहुम्मा लकल हम्द ला इलाहा इल्ला अंत, कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है। या हनानो या मनान, या बदियुस समावाति वल अर्द, या ज़ल जलाले वल इकराम, वही सारे नाम हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की सिफ़ात के साथ। जब हम पुकारते हैं बस शुरू में अल्लाहुम्मा लकल हम्द ला इलाहा इल्ला अंत, और फिर वही तीनों नाम आप लोगों ने याद करने हैं और उसके साथ आप दुआ करेंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा है कि जो मांगेंगे अल्लाह सुब्हानहू तआला अता करेंगे इंशाल्लाह। और दुआ करते वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये भी दुआ कीजिएगा, या पाक परवरदिगार, मैं नहीं जानती कि ये काम जो मैं आपसे कह रही हूँ, जो दुआ में मांग रही हूँ, वो मेरे हक में बेहतर है कि नहीं। या पाक परवरदिगार मेरे हक में इस दुआ को बेहतर करके कबूल कर ले। इतना बड़ा पैगाम है हम लोगों के लिए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में हमने देखा कि क्या कुछ नहीं हुआ। अभी तक हम ये देख रहे हैं कि वहाँ से जब उनके भाइयों ने उनको कुएं में फेंका था, फिर मिस्र के बाज़ार में बिके,
پھر وہ جو عزیز مصر کے گھر میں جو الزام ان کے اوپر آتا ہے، کس طرح سے خود سے مانگتے ہیں کہ یا اللہ مجھے جیل میں بھیج دے، اور خود یہ کہتے ہیں کہ زندہ انسانوں کا قبرستان جیل ہے۔ اتنے مشکل حالات میں بھی وہ اپنا کام نہیں بھولے۔ اب دیکھیں ہم پہ اگر تھوڑی سی مشکل آتی ہے نا، تھوڑی سی مشکل آ جاتی ہے، تو سب سے پہلے جو کمپرومائز ہوتی ہے نا، وہ ہماری عبادت ہوتی ہے، ہماری نماز ہوتی ہے۔ کیونکہ اللہ نہ کرے اب غم کا جب سچویشن ہوتی ہے تو کہتے ہیں ہائے دل ہی نہیں کر رہا تھا نماز پڑھنے کو، ایسی پریشانی اب نہیں پڑھی جا رہی۔ اور اگر خوشی آتی ہے نا تب بھی مصیبت آ جاتی ہے، بازاروں میں کیونکہ چکر لگ رہے ہوتے ہیں، ہائے وہ گئی تھی بازار تو یہ بھی نماز قضا ہو گئی، وہ بھی نماز قضا ہو گئی۔ ہر دفعہ بھی خوشی غمی میں کمپرومائز ہماری نمازیں، ہماری عبادات ہوتی ہیں۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو میسج دے رہے ہیں اس کو آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے کہ یوسف علیہ السلام قید کی سختی میں بھی اپنا مقصد نہیں بھولے، جو میرا اور آپ کا بھی مقصد ہے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم اخرجت للناس، کہ تمہیں میں نے کیوں پیدا کیا؟ کنتم خیر امت، بہترین امت ہو تم، اس لیے کہ تمہیں میں نے لوگوں کے لیے پیدا کیا تاکہ تم ان کو برائی سے روکو اور اچھائی کی ان کو تلقین کرو۔ یہی ہے نا ہم لوگوں کا کام۔ یہی سبق اس آیا میں آپ کو، یہ 2 آیات ہیں جو توحید کے بارے میں اتنی پیاری آیات ہیں کہ وہاں پہ بھی جب اتنی پریشانی میں، حالانکہ عام بندہ جیسے اگر دماغ میں آتا ہے تو بندہ سوچے کہ مجھے ملا کیا ہے کہ میں اللہ کی توحید اب اس کو بھی بتا رہا ہوں، میں جب سے پورا کوشش کر رہا ہوں کہ میں کوئی غلط کام نہیں کروں، اور پھر مشکل پہ مشکل سنتے ہیں نا، بعض لوگ کہتے ہیں کہ میری تو مشکلیں نہیں ختم ہوتی، ایک ختم نہیں ہوتی تو دوسری آ جاتی ہے، دوسری ختم نہیں ہوتی تیسری آ جاتی ہے۔ یہاں پہ حضرت یوسف علیہ السلام کا حوصلہ، ان کا صبر، اور اس کے باوجود جو مقصد ان کی زندگی کا تھا اس پہ کس طرح سے فوکسڈ جیسے ہوتے ہیں، موقع جہاں پہ ملا فوراً وہی بات کر دی، کیونکہ ان کا وہ کہتے ہیں نا سورج مکھی کے پھول کی طرح ان کا فوکس ادھر ہی تھا۔ ان کو ہر وقت یہ لگتا تھا کہ ان کو یہ میسج تو مجھے اور آپ کو ہے نا، ہمیں ہر وقت یہ لگنا چاہیے کہ جہاں پہ ہمیں موقع ملے ہم فوراً اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہیں۔ اب یہاں پہ انشاءاللہ اور بھی بات کرتے ہیں اس کے بارے میں کہ سورہ یوسف آیت نمبر 39 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اب یوسف علیہ السلام کے پاس جب وہ 2 قیدی جو تھے ان کے ساتھ تھے، وہ آتے ہیں، ان سے خواب کی تعبیر پوچھتے ہیں۔ اب یوسف علیہ السلام کو پتا ہے کہ ان کا ایک مقصد میرے پاس پھنس گیا ہے، جب وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں تو اس کو وہ کیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں یا صاحب السجن، اے میرے دوستو قید خانے کے، ارباب متفرقون خیر، کیا ڈیفرنٹ، کیا بہت زیادہ جو رب ہیں متفرق، علیحدہ علیحدہ جدا جدا جو رب ہیں وہ بہتر ہے، ام اللہ، یا پھر اللہ جو کہ الواحد القہار، کہ جو واحد ہے، جو اکیلا ہے اور جو زبردست ہے۔ یہ بات ہے کہ اس کو اسی وقت اس نے سب سے پہلے دیکھیں یہ نہیں کہا کہ تم جیسے ہمارا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہائے نیل پالش لگا کے آ گئی ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ تم نے نماز پڑھنی ہے۔ ہم اصل بات چھوڑ کے یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نا پہلے لوگوں کو بھگا دیں گے۔ جس نے جو مشکل سے کبھی مسجد میں آ ہی گیا ہے، اس کو آپ نے یہ کہہ کہ دوپٹہ ٹھیک کرو، یہ سر میں ایک بال نظر آ رہا ہے تو 4 بال نظر آ رہے ہیں تو ایسے نہیں کرنا۔ اصل بات کیا ہے کہ جس کو اللہ سے محبت ہو جائے گی نا، جس کو توحید کی سمجھ آ جائے گی، اس کے لیے سارا کچھ ہی آسان ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے پھر وہی بات ہوتی ہے نا، جیسے میں اکثر یہ بات کہتی ہوں کہ جب نئی منگنی ہوتی ہے تو پھر بندہ بس اسی کے رنگ میں رنگ جاتا ہے کہ ان کو یہ پسند ہے، ان کو یہ پسند ہے، وہ یہ کھانے میں پسند کرتے ہیں، ان کو یہ کلر پسند ہے، وہ ایسے بیٹھنا پسند کرتے ہیں، تو ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ اسی رنگ میں رنگ جائے نا۔ تو بالکل وہی بات ہے کہ جس کو اللہ سے محبت ہو جائے گی نا، پھر اس کو یہ باتیں بتانے کی ضرورت نہیں، وہ خود بخود کوشش کرے گی کہ مجھے یہ بھی پتہ چلے کہ میرے اللہ کو کیا پسند ہے، مجھے یہ بھی پتہ چلے کہ میرے رب کو کیا پسند ہے۔ اب دیکھیے کہ مکہ میں جب اسلام آیا تھا، نیا آیا تھا، تو سب سے پہلے کیا تھا؟ نمازیں تو ابھی تک فرض نہیں ہوئی تھی، نہ زکوٰۃ فرض ہوئی تھی، نہ حج فرض ہوا تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔
بیسیکلی کیا تھا کہ پورے 13 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب جو بھی صحابہ تھے نا ان میں توحید کو کوٹ کوٹ کر بھر دیا تھا. ایک ہی بات، آپ پوری مکی دور کی صورتیں نکال کے دیکھیں، توحید پہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع پہ اور آخرت، یہ 3 چیزوں پہ کام تھا. تبھی تو صحابہ کا یہ حال تھا کہ ان کو، آپ دیکھیں حضرت حباب رضی اللہ عنہ کا میں واقعہ پڑھی تھی، اللہ اکبر، کہ ان کو وہ سفر میں جا رہے تھے تو مسلمہ کذاب کے ہاتھ لگ گئے. اب اس نے کیا کیا، اس کو پتا تھا یہ صحابی رسول ہے، اس نے کہا کہ تم مجھے رسول مانو، کیونکہ آپ دیکھیں اس زمانے میں، رسول اللہ کے زمانے میں، یہ مسلمہ کذاب جو تھا اس نے دعویٰ کر دیا کہ وہ نبی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ ایک عورت نے بھی دعویٰ کیا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اس کے اگینسٹ فوج بھی بھیجی تھی، لیکن کیونکہ رسول اللہ کا وصال ہو گیا تھا تو وہ نہیں جا سکے تھے. تو اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق کے زمانے میں پھر اس کو قتل کیا گیا تھا. لیکن آپ دیکھیں کہ رسول اللہ کے زمانے میں بھی یہ فتنے تھے، اور یہ نہیں تھا کہ اس نے دعویٰ کر دیا، اتنے لوگ آپ پڑھ کے دیکھیے گا کہ اس کے پیچھے لگ گئے تھے اور اس کو وہ مانتے تھے. اور جو عورت نے دعویٰ کر دیا تھا، پھر ان دونوں نے آپس میں شادی کر لی تھی اور ایک بہت زیادہ لوگ ان کے پیچھے لگ گئے تھے. تو اس وقت جو حضرت حباب تھے، ان کو جب اس نے یہ کہا کہ تم یہ مانو کہ میں رسول ہوں، تو حضرت حباب نے، دیکھیں اس وقت بھی اس نے ایک ہی بات کہ میں یہ نہیں مان سکتا، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام لے کے آئے ہیں، میں اللہ پہ یقین رکھتا ہوں اور اللہ ہی واحد ہے اور لا الہ الا اللہ. کہتے ہیں اس کے بعد اس نے کیا کیا کہ ان کا ایک ایک عضو، جیسے پہلے بازو کاٹنا شروع کیے، ایک بازو کاٹا، اتنا جیسے درد، آپ سوچیں کیا حال ہوگا. ایک ہی بات، وہ لا الہ الا اللہ، اس نے، کہتے ہیں اس کے پورے جسم کے پیس ایک ٹکڑے ٹکڑے جیسے کر دیے، اور ایک، جب تک ان کی جان تھی نا، ان کی زبان چل رہی تھی، وہ ایک ہی لفظ بول رہے تھے کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. تو یہ لا الہ الا اللہ، ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہاں جی لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو ہماری صرف وہ لپ سنگنگ ہوتی ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کتنا بڑا کلمہ ہے. اصل میں ہم کیا کہتے ہیں، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری ہر چیز، وہ کہتے ہیں نا کہ مومن جو ہے، جب ہم یہ کہہ دیں کہ لا الہ الا اللہ، تو میں پھر بک گئی، پھر میں اس کے بعد میری زندگی نہیں ہے، میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات میں دن رات پھر میں آ جاتی ہوں کہ میرے رب کا جو حکم میں وہی کرنے کو تیار ہوں. لا الہ الا اللہ اتنا بڑا کلمہ ہے کہ اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں ہے. اب یہاں پہ غور کیجئے بات کو، بہت غور کرنے والی بات ہے. ایک ہوتے کافر، ایک ہوتا ہے مشرک. کافر کون ہے؟ جس نے ویسے انکار کر دیا، وہ تو اللہ کو مان ہی نہیں رہا نا. کافر ویسے بھی کہتے ہیں نا کہ انکار کرنے والا. مشرک کون ہے؟ جو اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کو جانتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا نا، ان سے پوچھو کہ تمہیں کس نے پیدا کیا، تو کہیں گے اللہ نے پیدا کیا. ان سے پوچھو کہ کس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، کہیں گے کہ اللہ نے کیا. تو پھر تم کہاں پہ پھرتے ہو، پھر کہاں پہ تم بھٹک رہے ہو؟ کیونکہ ان کا عقیدہ کیا ہوتا ہے. اب آپ یہ دیکھیں، جب ہم بات کرتے ہیں نا، یہ آج کل اس لیے اتنی امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ یہ بہت ڈر بھی لگتا ہے ایسی بات کہنے کو، کیونکہ جن کا عقیدہ ایسا ہوتا ہے نا، وہ پھر اگینسٹ ہو جاتے ہیں فوراً ہی ایک دوسرے کے. میں کوشش کرتی ہوں کہ میں ایسے ورڈز کے ساتھ آپ کو سمجھا سکوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت دعا، آج کیونکہ توحید کے بارے میں بات تھی نا، تو میں بہت دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ میں کسی کے دل آزاری نہ کروں، اور میرا مقصد بھی نہیں ہے. آئی ریسپیکٹ آل دا جو بڑے لوگ ہیں، جو کہنا چاہیے ہمارے اولیاء ہیں یا ہمارے بزرگ ہیں، میں اس سب کا احترام کرتی ہوں. لیکن میں صرف یہ پیغام دینا چاہ رہی ہوں آپ کو، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، کہ وہ کیا کرتے تھے. ان کا عقیدہ، مشرکین مکہ جو تھے نا، ان کا بھی عقیدہ یہ تھا کہ اللہ ایک ہے، اللہ ہے اوپر. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے کچھ فیورٹ بندوں کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ اللہ کی مرضی سے وہ کام کر سکتے ہیں. انڈرسٹینڈ what I mean؟
کہ اللہ نے اختیار دیا ہے. تو آج کل آپ اپنے ارد گرد دیکھیں، اللہ نہ کرے کہ وہ ہم میں سے کوئی ہو، لیکن اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر کبھی بھی دل میں کوئی ایسی چیز آ جائے تو ایسی باتیں پھر ہمیں مضبوط کر دیتی ہیں اپنے عقیدے کے اوپر. کہ جب ہم کہتے ہیں کہ یہ رب نواز ہے، یا پھر ہم کوئی ایک ورڈ میں زیادہ نہیں بولنا چاہتی، آپ لوگوں کو پتہ ہے گنج پر داتا گنج پر کہ وہ دینے والا، مطلب ہم وہاں پہ جا کے دیکھیں احترام کرنا ایک اور بات ہے. یہ لوگوں نے کیا کیا تھا کہ جو ان کے بزرگ تھے نا، جو ان کے نیک لوگ تھے، انہی کے بت بنائے تھے. خانہ کعبہ میں 360 بت تھے، لات منات عزا، وہ جو بھی انہوں نے نام رکھا ہوا تھا. تو وہ ان کے ایسے لوگ تھے جو ان کے نیک لوگ تھے، انہوں نے ان کے بت بنا دیے تھے. آج ہم نے کیا کیا؟ آج ہم نے ان کی قبروں پہ ایسی چیزیں بنا دی کہ پھر ہم جاتے ہیں چادریں چڑھانے، پھر ہم جاتے ہیں ایسی ساری چیزیں کرنے. اور الحمدللہ جن کو سمجھ ہے نا وہ تو احترام کے لیے جاتے ہیں، لیکن آپ زیادہ تر لوگوں کو دیکھیں جو منتیں مانگنے جاتے ہیں، جو وہاں پہ ان کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ جاؤں گی، وہاں پہ جا کے میں یہ منت مانگوں گی، یہ دعا مانگوں گی تو میری دعا ان کی وجہ سے قبول ہو جائے گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ 2 آیات ہی اگر ہماری زندگی میں اتر جائے نا تو ہمیں اچھے سے سمجھ آ جاتی ہے. دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن حتیم وہ ایریا نا جو ڈی سی بنی ہوئی ہے، جو خانہ کعبہ ہی کا حصہ ہے بیسیکلی، نماز پڑھ رہے تھے. تو مشرکین مکہ نے جب دیکھا ان کو تو دیکھا کہ اکیلے ہیں، تو پیچھے سے کہتے ہیں وہ چادر ان کے گلے میں ڈال کے نا تو زور سے اس کو بند کرنا شروع کیا، تو ان کو سانس رکنا شروع ہو گیا. جیسے ہی حضرت ابوبکر صدیق کو پتہ چلا وہ بھاگے آئے اور انہوں نے ان کو چھڑایا اور یہی لفظ بولا کہ تم کیوں اس کو مارنا چاہتے ہو؟ صرف اس لیے کہ وہ ایک اللہ کی بات کرتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک رب سے مانگو. یہی بات آپ دیکھیں یہاں پہ ہمیں نظر آئے گی کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. کیا ڈیفرنٹ جو جن کے تم مانتے ہو، جن کو تم رب مانتے ہو، فرق تمہارے خدا ہیں، کیا وہ ایک رب سے بہتر ہے؟ اور اگلی آیت دیکھیے کہ مکمل توحید آ جاتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ما تعبدون من دونہ، نہیں تم عبادت کرتے من دونہ اس کے سوا، مطلب اللہ کے سوا، الا اسماء سمیتموہا، مگر وہ کچھ نام ہے جو تم نے خود ہی رکھ لیے ہیں. اب آپ اپنے کلچر میں، مسلمانوں کے کلچر میں، آپ اپنے پاکستان میں صرف دیکھ لیں یا انڈیا میں صرف دیکھ لیں کہ وہ نام کس نے رکھے ہیں. کیا کوئی دلیل تھی؟ کیا قرآن میں آیا؟ کیا رسول اللہ نے کوئی دیا؟ کیونکہ دین تو مکمل ہو گیا تھا، اس کے بعد تو کوئی دین نہیں آیا نا. تو وہ نام کس نے رکھے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہمیں کہ ما تعبدون من دونہ الا اسماء سمیتموہا انتم و آباؤکم، تم نے اور تمہارے آباء و اجداد نے. نہیں، میرے تو میری امی اور میرے دادا وغیرہ سارے تو اس وہ جاتے تھے، اس جو بھی کہتے مزار پہ جاتے تھے، وہ تو دعائیں مانگتے تھے تو دعا قبول بھی ہو جاتی تھی. ہمارے ایک جاننے والے تھے، مطلب اس طرح سے جاننے والے جیسے دور کے تھوڑے تھے، تو وہ بچے کا نام انہوں نے اللہ دیتا رکھا، اللہ دیتا نہیں، انہوں نے کیا رکھا تھا؟ پیراں دیتا. اللہ اکبر. جب میں نے پوچھا ان سے، میں نے کہا جی آپ نے یہ نام بچے کا کیوں؟ اب تو وہ خیر بڑا ہو گیا ہوگا، جب میں پاکستان میں تھی میں تب کی بات بتا رہی ہوں. تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے پیروں کی دعا ہے. اللہ اکبر. ایسے پتہ یہ میں اکثر یہ کہتی ہوں کہ یہ لوگ برے نہیں ہوتے، ان کو پتہ نہیں ہے. اگر ان کو یہ پتہ لگے کہ توحید کیا چیز ہے، شرک کتنی بری بات ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کی تو معافی ہی نہیں ہے انلیس کہ بندہ اپنی زندگی میں توبہ کر لے. تو اتنی بڑی بات ہے. ہمارے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں، اسپیشلی آپ دیکھیں ہمارے کام والے جب آتی ہیں تو ان میں تو بہت زیادہ ایسی بات ہوتی ہے کہ باجی فلاں جگہ پہ میں گئی تھی، میں نے یہ وہاں پہ دعا کی تھی تو میری قبول ہوئی. دھاگے باندھے ہوتے ہیں یا اس طرح والی چیزیں ہوتی ہیں. ہمارا فرض بنتا ہے دیکھیں ہم ان کو ایجوکیٹ کریں. اگر ہمیں پتہ چل گیا ہے تو ہم دوسروں کو بتائیں تاکہ وہ اس شرک سے بچ جائیں. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو بتا دیا کہ وہ کچھ نام ہیں جو تم نے یا تمہارے آباء و اجداد نے رکھے ہیں. ما انزل اللہ بہا من سلطان،
اللہ نے کوئی دلیل نہیں بھیجی ہے. ہمارے پاس کیا دلیل ہے؟ اگر ہم کوئی پوچھے کہ اچھا بھی تمہارے پاس کیا دلیل ہے، تو جتنے نبی جتنے رسول آئے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پیغام ہی لے کے آئے تھے. وہ دلیل تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کہا کہ اللہ واحد ہے. اور پھر جو کتابیں تھیں، جو صحیفے تھے، وہ اللہ کی طرف سے دلیل تھے. جو انہوں نے نہیں کہے تو وہ اس کے بعد تو کوئی بات ہی نہیں رہ جاتی ہے نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان الحکم الا للہ، کہ بے شک حکم، بے شک جو فیصلہ ہے ہماری زندگی میں وہ صرف اللہ کا ہوگا. ہر فیصلہ جو ہماری زندگی میں ہوتا ہے، ہر حکم اللہ کا چلتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر اگر ہم کسی اور کا حکم، آپ یہ سوچ لیں کوئی کام آپ زندگی میں کرتے ہیں اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے نا کہ یہ کام اللہ نے تو اس کا نہیں کہا ہوا، لیکن کیونکہ میں اب سوسائٹی میں رہتے ہیں، اب کیونکہ یہ وجہ ہے، تو آپ سوچ لیجئے کہ دوسرا خدا آپ نے اپنے نفس کو بنا لیا ہے. دوسرا خدا آپ نے اپنے رشتہ داروں کو بنا لیا ہے. دوسرا خدا آپ نے اپنے ماں باپ کو بنا لیا. ہر چیز میں دیکھیں، ماں باپ کی عزت احترام کرنا تو اللہ نے بتایا نا ہمیں، لیکن یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا بتایا کہ اگر اللہ کے اگینسٹ کوئی چیز ہمارے ماں باپ، ہمارے خامند یا کوئی بھی اگر ہوتا ہے تو وہ اسی زمرے میں آ جائے گا. اگر آپ اس 2 آیات پہ آج آپ غور کر کے بیٹھ جائیے گا کہ کیا تو آپ کے اوپر توحید کے وہ جیسے ہوتے نا پتھر کھلنا شروع ہو جائیں گے کہ اللہ اکبر. اتنی بڑی بات کہ 2 آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا دیا انل حکم الا للہ، کہ حکم جو ہے وہ صرف اللہ کا ہے. امرا، اس نے حکم دیا اللہ تعبدو الا ایاہو، کہ نہ عبادت کرو مگر صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. ذالک الدین القیم، یہی دین ہے، یہی راستہ جو ہے تمہارا زندگی کا وہ سیدھا راستہ ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. اکثر لوگ نہیں جانتے. تو جب اللہ ہی کہہ دے کہ اکثر لوگ نہیں جانتے تو پھر ہمارا فرض بنتا ہے کہ جس کو سمجھ آتی ہے وہ یہ پیغام دوسروں تک پہنچا دے کہ توحید کیا ہے. جب کوئی انسان بھی آپ سوچ لیں جب وہ توحید پہ آ جائے گا نا تو باقی سارا کچھ آسان ہو جاتا ہے. پھر وہ خود سے لگن میں لگ جاتا ہے کہ مجھے کیسے اپنے رب کو راضی کرنا ہے. پھر وہ صبغۃ اللہ ڈھونڈنا شروع ہو جاتا ہے کہ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً، کہ اللہ کا رنگ مجھے کیسے چڑھانا ہے اپنے اوپر. اور پھر وہ چڑھاتے ہوئے بھی اس کو اتنی خوشی ملتی ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں نا وہ تھکے ہوتے ہیں کہ یا اب یہ بھی کر لیا، اب یہ بھی کر لیا، اب کیا کرے. لیکن جو اللہ کی پہچان ہوتی ہے نا، جس کو توحید مل جاتی ہے اس کو سب کچھ مل جاتا ہے. یہ اتنی پیاری آیات تھی کہ مجھے اتنا کچھ کہنے کو ہے آنیسٹلی ان آیات میں، لیکن کیونکہ وہی بات ہوتی ہے کہ وقت کی کمی ہوتی ہے تو ہم لوگوں کا یہی کوشش ہوتی ہے کہ چلو کچھ آیات اور بھی آگے چلے جائیں. لیکن میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ پوری کوشش کیجیے گا کہ ان 2 آیات پہ تدبر کریں، سوچیں ایک ایک لفظ. ہم نماز میں پڑھتے ہیں نا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا. وہ والی جو دعا ہے وہ بھی ضرور پڑھیے گا. اسی میں تو ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و محیایا و ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ. ہر نماز میں پڑھتی ہوں پھر بھی ایک دم سے ذہن سے ایسے ہو رہا ہے. تو اتنی پیاری یہ ہے کہ آپ بھی اپنی نماز میں ضرور پڑھا کریں. آپ کو بہت مزہ آئے گا جب آپ کو میننگس آ جائیں گے نا کہ میرا تو سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے. دیکھیں زندگی اور موت، کہ میری پوری زندگی پہلے دن سے آخر وقت تک اللہ کے حکموں میں یہ عہد ہے جو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کرتے ہیں. اور عہد جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کر لیتے ہیں نا ایوری ڈے، آپ سوچیں 5 نمازوں میں 5 دفعہ ہم عہد کو اپنے دہرائیں گے تو آپ سوچیں کہ ہمارا ایمان کتنا مضبوط ہو جائے گا. جب ہم سمجھ کے کوئی چیز پڑھتے ہیں، ان کے میننگز ہمیں سمجھ آتی ہے تو پھر عمل کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. آپ میں سے سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. جو چھوٹی والے میسیجز میں ریکارڈ کرتی ہوں وہ آپ آگے لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے ہمیں
इस काम को करने की तौफीक अता करे और हम अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम सब तक पहुंचा सके। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें चुन ले, क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे तो ऑनेस्टली अल्लाह सुब्हानहू तआला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अल्लाह सुब्हानहू तआला अपना काम किसी और से भी करा लेंगे। ये हमारी नसीब की बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें चुन ले किसी तरह से और हम अल्लाह सुब्हानहू तआला का कोई एक पैगाम भी दूसरे तक पहुंचा दे। आमीन सुमा आमीन। और दुनिया बहुत खूबसूरत है, आप पता है दीन में तो ये है, दुनिया छोड़ने का तो कहीं भी नहीं है ना, तो सिर्फ ये है कि दुनिया जो है वही तो अमल का मैदान है। जब कोई मुश्किल आती है, जब कई हम होता है ना कि कभी हम देखते हैं हाय इतना फितना इतना ये, तो आप ये सोचा करें कि या पाक परवरदिगार तेरा शुक्र है कि तूने मुझे मौका दिया, अगर मैंने ये बुराई को रोकने की कोशिश की तो तब भी अजर पा जाऊंगी, अगर मैंने इसको दिल में ही बुरा कह दिया, ना रोक सकी, दिल में बुरा किया, तब भी अजर पा जाऊंगी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो इतना आसान वो भी कर दिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया था और उन्हीं की वजह से हमें बताया कि तुम्हें दरोगा नहीं बनाया, तुम्हारा काम सिर्फ अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचा देना है। तो वो तो बहुत आसान बात है और इतना अजर जिसको अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि तुम मोमिन ही नहीं हो सकते हो जब तक कि तुम अल्लाह और उसके रसूल से अपने माँ बाप, अपनी औलाद और अपनी हर चीज से ज्यादा मोहब्बत ना करो। और ये मोहब्बत क्या है, हम कैसे ये जज करें कि हमारी मोहब्बत अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हर चीज से ज्यादा है। सिंपल फार्मूला है कि जहाँ अल्लाह का हुक्म आ जाए, जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आ जाए, तो हम हर चीज को छोड़ के सिर्फ अपने रब का हुक्म माने, सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करेंगे तो तभी बात बनेगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम लोगों के लिए आसानियां करे और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें ये तौफीक अता करे कि हम शिर्क को भी समझ सकें कि शिर्क किस किस लेवल पे जाके होता है, ताकि हम तौबा करने वाले बन जाए, क्योंकि इतने बड़े अजर आसानी से तो नहीं मिलेंगे, कुछ तो मुजाहिदा करना पड़ेगा, कुछ तो कोशिश करनी पड़ेगी ना। ये सारी की सारी कोशिश अल्लाह की तौफीक से ही होगी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब हमारे ऊपर ये जिम्मेदारी डाली तो क्यों डाली कि मैं ये देखूं कि तुम्हारा अमल अब कैसे होता है ना। तो हमारा अमल देखने के लिए आप देखिए, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे साथ क्या किया। अब ये वाली जो आयत है ना, आयत नंबर 248 का कंपैरिजन करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो फरमाया था कि बादशाही की निशानी ये है कि तुम्हारे पास सबूत आ जाएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है, और मैंने कहा था इसको अंडरलाइन कर लें। और मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम की छोड़ी हुई चीजों का बकिया इसके अंदर है। फरिश्ते उसे उठाए हुए होंगे, बेशक इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानियां हैं अगर तुम ईमान वाले हो। इसको भी अंडरलाइन कीजिएगा, ईमान वाले हो। ये दो चीजें मैंने आपको कहा है ना कि नंबर 1 ये कि इसमें दिलों का चैन है, और नंबर 2 ये इसमें किसमें बड़ी बड़ी निशानियां किसके लिए, जो ईमान वाले हैं। उस जमाने में बनी इसराइल में बात हो रही है ना। अब आप आइए सूरत किसके इसमें हम कौन सी, आई थिंक सूरत अल बकरा आयत नंबर 57 आई थिंक, क्योंकि मैंने लिखा है और मैंने क्योंकि मैं इतना इधर उधर लिखती हूँ, लेकिन फिर भी अब आप एक काम कीजिएगा, गूगल में ना सिर्फ इसका थोड़ा सा हिस्सा डाल दीजिएगा, इंशाल्लाह ये आयत आ जाएगी। या अय्युहन्नास, अब अपने लिए अब गौर करना, या अय्युहन्नास, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे ये नहीं कहा कि मुसलमानों या मोमिनों या कोई ऐसी बात, या अय्युहन्नास, तमाम इंसानियत को पुकारा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने। क़यामत तक जो लोग आएंगे, ऐ लोगों, क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम, कि तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से मौइज़ा, एक नसीहत, एक ऐसी नसीहत जो दिलों को नरम कर देती। मौइज़ा पता है इस नसीहत को कहते हैं, तुम्हारे पास आ गई है, और वो क्या है, कुरान पाक है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वशिफ़ाउन लिमा फिस्सुदूर, और वो शिफा है तुम्हारे दिलों के लिए।
और उस वाली आयत में जाके देखिएगा कि क्या है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। और इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया कुरान पाक के लिए कि ये शफाउल लिमा फिस सुदूर, कि बिल्कुल वही बात नहीं लग रही है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वहुदम व रहमतुम लिल मोमिनीन, और उसमें हदायत है और उसमें रहमत है लिल मोमिनीन, मोमिनों के लिए। शुरू का हिस्सा क्या था, तमाम इंसानियत को पुकारा, और आखिर में क्या कहा कि इसमें तुम्हें हदायत चाहिए ना, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, मानते हो ना कि वो रास्ता हमें दिखा दे या रब्बुल आलमीन, जो जन्नत की तरफ जाने वाला है। दुनिया में रहमतें मांगते हो ना कि या अल्लाह बड़ी परेशानी है, या पाक परवरदिगार समझ नहीं आ रही, अपनी रहमत हासिल कर, हमें समझ आ जाए कि हमारी जिंदगी का मकसद क्या है। जब दुआएं मांगते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि हदायत और रहमत किसके लिए, मोमिनीन के लिए है। और उस आयत में जाके देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर वो जो बनी इसराइल उनको कहा बेशक इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान वाले हो। तो वो तबूत सकीना आज हमारे पास कुरान की शक्ल में है। इसी में सुकून है, इसी में कामयाबी है, दुनिया में इज्जतें इसमें है, आखिरत में इज्जतें इसमें है। कुरान को छोड़ेंगे तो देखिए कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि महजूरा का लफ्ज है कि कुरान अल्लाह सुब्हानहू तआला को द डे ऑफ जजमेंट कहेगा कि या पाक परवरदिगार इन्होंने मुझे छोड़ दिया था। कुरान हमारे लिए शफाअत बनेगा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उसकी शफाअत कबूल की जाएगी, और जिसकी शफाअत कबूल की जाएगी वही अल्लाह सुब्हानहू तआला से कह रहा है कि या पाक परवरदिगार इन्होंने मुझे छोड़ दिया था, तो किधर जाएंगे। अल्लाह अकबर। बस अल्लाह से दुआ करें कि आज हमें अपने तबूते सकीना की समझ आ जाए, ताकि हम ये बात को समझ सके कि इस दुनिया में कामयाबी हासिल करने के लिए इस कुरान को देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, अमल करना पड़ेगा, क्योंकि ये कुरान पाक इज अ वे ऑफ लाइफ। अगर हम इसको नहीं समझेंगे, इसकी एक एक लफ्ज पे, एक एक हर्फ पे हमें 10-10 नेकियां मिलती है, ये इसका साइड इफेक्ट है। हमारे दिलों का सुकून है, हमारा चैन है। इसको छोड़ के हम बिल्कुल आज जलीलो ख्वार हुए कि नहीं हुए। मैं और आप अपने आप को देखें कि कुरान पकड़ा भी हुआ है, क्या पढ़ना आता है ठीक तरह से। बाकी कोई लैंग्वेज सीखने के लिए तो हमारी जान चाहे कि अगर इंग्लिश का एक लफ्ज गलत पढ़ जाए, बोल जाए, तो शर्मिंदगी होनी शुरू हो जाती है। बच्चे करेक्ट करना शुरू हो जाते हैं कि माँ ये क्या बोल रहे हो। और एक कुरान ही की लैंग्वेज को समझो, अल्लाह सुब्हानहू तआला समझते हैं मेरा क्या मतलब है। मेरी कोशिश कुछ नहीं होनी, बस जो पढ़ लिया बस ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, इतना भी काफी नहीं है कि पढ़ लेती हूँ। अल्लाह अकबर। तो चलिए अब हम आते हैं अपने सबक की तरफ। हम कर रहे थे सूरह यूनुस आयत नंबर 75, और हम ये देखेंगे कि इसमें हमारे लिए एक एक आया में ऑनेस्टली इतने सबक हैं कि अगर हम समझने वाले हो जाएं, अगर हम सीखने वाले हो जाएं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी एक आया ही हमारी जिंदगी बदलने के लिए और निजात के लिए काफी हो जाएगी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 75। अब हम देखेंगे कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया कि सुम्मा बअसना मिन बादिहिम मूसा व हारून, फिर भेजा हमने मिन बादिहिम उनके बाद मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को। अब यहाँ पे बादिहिम को देखिए कि बादिहिम किसके बाद, कि हमने पहले भी ये आया पढ़ी थी आयत नंबर 74 में, सुम्मा बअसना मिन बादिहि रुसुलन। तो उसमें क्या हमने देखा था कि उसके बाद जो जैसे और नबी आए थे, जैसे हजरत हूद अलैहिस्सलाम, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत लूत अलैहिस्सलाम, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम, जो पूरे आते जा रहे थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि उनके जितने भी नबी आ रहे थे अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से उनके लिए हदायत लेके आ रहे थे। तो लेकिन जिन लोगों ने नहीं माना उन पे अल्लाह का अजाब आया था, और जिन्होंने माना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको कामयाबियां अता कर दी।
अब फिर क्या हुआ था कि मूसा और हारून को कहाँ पे भेजा, बनी इसराइल पे भेजा था, ठीक है, उनके ऊपर उनके नबी आ रहे हैं, दोनों नबी इला फिरऔना, ये किसकी तरफ आए हैं, अभी फिरऔन की तरफ, और ये नबी किसकी तरफ आएंगे, बनी इसराइल की तरफ। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पैगाम दे के किसको भेजा था, फिरऔन को, व मलाइही, और उसके सरदारों को, बी आयातिना, अपनी आयात के साथ, अपने मोजज़ात के साथ, फस्तकबरू, तो उन्होंने तकब्बर किया। तकब्बर क्या था, नहीं माने, वो तो कहता था ना रब्बुकुमुल आला, कि मैं तुम्हारा रब हूं, तो उसने मानने से इनकार कर दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वकानू कौमुम मुजरिमीन, तो वो जो कौम थी ना वो मुजरिम थी। जुर्म क्या था उनका, फस्तकबरू बी आयातिना, कि उन्होंने हमारी आयात से तकब्बर किया था। आज आप देखिए कि वो तो एक मौजज़ा दे के भेजा था ना, आज हमारे पास आयात नहीं है अल्लाह सुब्हानहू तआला की, है ना, ये कुरान की एक एक आया हमारे पास है अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। तो एक एक आया पे हमारा अमल किधर है, हम क्या कुरान के मुताबिक अमल करते हैं, हमारा इसमें कंपैरिजन जो हम देख रहे हैं ना, आप ये देखिए कि तकब्बर कैसे होता है, कि हमें पता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये फरमाया, लेकिन उसके बावजूद अमल करने में हम पीछे जब हट जाते हैं तो हमारे अंदर क्या चीज होती है कि ये तो बड़ा, मेरे से ये नहीं होगा, ये तो मैं एक कहाँ अल्लाह का हुक्म और एक क्या बंदे की ख्वाहिश। तो फस्तकबरू बिआयातिना, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो कौम ही मुजरिम थी, वो लोग ही मुजरिम थे। तो आज हम अपने आप को इसी एंगल से देखेंगे। और आप देखिए कि इसमें तकब्बर के बारे में मैं पढ़ रही थी, जो मैं आपके साथ थोड़ा सा शेयर भी कर देती हूँ कि तकब्बर आखिर क्या है। आज के दौर में हम तो फिरौन नहीं है, हमारे पास तो ये बात नहीं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर फिरौन को कह रहे हैं तो वजह क्या है कहने की कि तकब्बर क्या था। तो तकब्बर किस एंगल से हम देख सकते हैं कि कहीं मेरी ज़ात में तो वो नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयत नंबर सही बुखारी 4918, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें दोज़ख वालों के बारे में ना बताऊं कि हर वो बंदा जो बुरे अखलाक वाला है, अल्लाह अकबर, बुरे अखलाक वाला। बाज लोगों का अखलाक इतना बुरा होता है ऑनेस्टली, हालांकि मुसलमान है लेकिन ऐसा होता है कि इसके तो मुंह ही ना लगो। अक्सर ये बात आपके मुंह से निकलती है ना, नहीं इसके तो मुंह ही ना लगो, ये तो बेइज्जती कर देगा, इसको तो ये भी नहीं पता कि कहाँ पे कैसी बात करनी है। बाज लोग इतने इरिटेटिंग होते हैं और इतने फोर्स के साथ सामने आते हैं कि बंदा अपने आप को अपनी, वो कहते हैं ना जिसको, कि अपनी इज्जत ही बचाता रह जाता है। वही बात रसूल अल्लाह ने फरमाया, बुरे अखलाक वाला और तकब्बर करने वाला, अल्लाह अकबर, कि वो लोग हैं जो दोज़ख वाले हैं। और फिर बुखारी की हदीस 5783, रसूल अल्लाह, गौर से सुनिएगा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हाना ताला क़यामत के दिन उस शख्स पर नजरे रहमत भी नहीं डालेगा। अल्लाह सुब्हाना ताला उस शख्स पर नजरे रहमत भी नहीं डालेगा जिसने तकब्बर और गुरूर का लिबास पहना, जिसने तकब्बर और गुरूर का लिबास पहना। आप इसको थोड़ा सा अगली हदीस से थोड़ा सा और समझ आएगी। ये मुस्लिम की हदीस है 2085। अल्लाह अकबर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स तकब्बर से कपड़ा घसीट कर चलता है, क़यामत के दिन अल्लाह उसकी तरफ नजर तक नहीं फरमाएंगे। कपड़ा घसीट के चलता है। आप आज देखिए कि अक्सर क्या ब्राइडल के ड्रेसेस में आप जरा देखिए, इतना लंबा ब्राइडल का ड्रेस पीछे से चलता आता है। और ये क्यों करते हैं कि ऐसे कपड़े होने चाहिए कि किसी और के ऐसे ना हो। इस शान से मैं जाऊं क्योंकि मेरी शादी है, मैं दुल्हन हूं, कि लोग देखते ही रह जाएं। वो तो दुल्हन है ना, उसको छोड़ें, फिर हम अपने कपड़ों पे आते हैं।
मैं तो आखिर दूल्हे की माँ हूँ, दुल्हन की माँ हूँ, मेरे कपड़े ऐसे होने चाहिए, मैं ऐसे हर एक माशाअल्लाह, मतलब हर एक तो नहीं करता, मैं सिर्फ आपको वो वर्ड्स बता रही हूँ। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, ये कोई ताना नहीं है कि अगर कहीं हमारे अंदर है तो ये बहुत बड़ी बात है ना कि अल्लाह सुब्हाना ताला रहमत की नज़र भी नहीं डालेंगे। और ये पता है क्या, ऑनेस्टली पता भी नहीं चलता कि दिल के अंदर कहीं शैतान ये कमबख्त ये डाल देता है कि मैं ऐसी लगूं, मैं ऐसी लगूं, मैं ऐसी लगूं। बहुत से आदमी और औरत दोनों के लिए है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने रसूल अल्लाह को कहा था जब ये वाली हदीस के बाद कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि मेरी तहमत जो बांधते हैं ना तो उसका कोना जो है वो ज़मीन पे लटक जाता है। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाता है कि ऐ सिद्दीक तो उनमें नहीं है, क्योंकि दिल में तकब्बर नहीं है। मतलब तुम इसलिए नहीं कह रहे हो कि मैं बताऊं कि मेरी शान क्या है या मैं मेरे जैसा कोई और ना लगे। ये बड़ी बात है सोचने की। और पते एक और मैं पहले हदीस आपके साथ शेयर कर दूं कि ये मुस्लिम की हदीस है, 91 इंटरनेशनल नंबर है इसका, कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बर होगा वो जन्नत में दाखिल ही नहीं हो सकता। तो फिर इसीलिए इस चीज़ को तो निकालने की ज़रूरत है ना कि हमें ये समझ आए कि अल्लाह अकबर, नहीं तकब्बर नहीं करना। तो आप एक फिर टेस्ट करते हैं, जब भी कभी ऐसी चीज़ होती है ना, आप हमेशा अपने आप को उस टेस्ट में लेके आया करें। आप देखें कि अल्लाह अकबर कहीं ऐसा तो नहीं मैं ऐसे कर रही हूँ तो ये, क्योंकि अक्सर हमें ये लगता है ना वे ऑफ लाइफ बन जाती हैं चीज़ें और हमें लगता है नहीं हम तो ऐसा नहीं कर रहे हैं, है ना। तो फिर हम एक टेस्ट से अपने आप को गुजारें। नंबर ये कि अगर आपको किसी ने ये कहा कि बेटा, अच्छा आप देखिए वहां पे जो था ना कि लिबास लटकने का, ये वो आदमी जो है ना उनके लिए क्या हुक्म है कि उनके टखने, घुटने, हाँ घुटने ऊपर, हाँ टखने, उनके टखने जो है वो नजर आने चाहिए। मतलब टखनों से नीचे उनका जो भी अगर तहमत बांधी है या उन्होंने ड्रेस पहना है या जो भी उनका है तो वो नजर आने चाहिए, है ना। औरत के लिए उसको कवर करना है, औरत का सतर है वो, ठीक है। अगर वो उसका कवर नहीं होता तो उसको गुनाह है, और आदमी का अगर कवर होता है तो गुनाह है। ये बात तो आप सबको पता है ना, सब वेरी कॉमन। और आज का कमबख्त कैपरीज ऐसी आई हैं कि किसी का पूरा उन्होंने मेक श्योर किया हुआ है जो भी इंडस्ट्री है और उनका क्या मतलब वो चाह रहे हैं करने के लिए कि किसी तरह से ये एक चीज हो जाए कि इनको हमारे जो फैशन है उसके अंदर वो इतना इंडल्ज हो जाए कि उनको ये एहसास ही ना हो कि वो कितना हर वक्त गुनाह पूरे वक्त गुनाह की हालत में है। तो आप देखिए कि अगर फॉर एग्जाम्पल बच्ची है, औरत भी है, बच्ची तो छोड़े तो आंटियों की बात, चले हम अपनी बात करते हैं कि हम किसी पार्टी में गए हैं और हमने जो कपड़े पहने, लंबी कमीज भी पहनी हुई है, फुल स्लीव्स भी पहने हुए हैं, नीचे जो पैंट पहनी है वो हमने कैपरी पहनी हुई है। पैंट्स आजकल पाकिस्तान में तो क्या मार्केट में जो कोई प्रॉपर पैंट ही नहीं मिलती है ना, पैंट मीन्स के वो जो पजामा शलवार कमीज के साथ होता है। तो अब कैपरी पहनी हुई है, नमाज का वक्त है, एक आंटी बेचारी बैठ मेरे जैसी कोई बैठ के तो उन्होंने कहा कि जी बेटा ये तो सतर कंप्लीट नहीं होता, तुम नमाज पढ़ रही हो तो वो फिर क्या होगा। कि इनका तो आदत ही ये है। एक तो हर जगह पे ऐसी आंटियां कमबख्त आके हमारा भी पार्टी खराब कर देती है। ये तो कमबख्त में वैसे ही बोल रही हूँ ना, मतलब कोई भी आप अपने दिल का हाल उस लहजे में फिर आप अपने दिल का हाल देखें, क्योंकि जिसके दिल में राई के बराबर भी तकब्बर क्या है कि मुझे नहीं पता, ये इनको क्या पता फैशन का, इनको क्या पता एक पेंडू सी आंटी और आके मेरी जान खा रही है। सोचिएगा। नंबर 2 ये कि अगर हमारे किसी गरीब रिश्तेदार ने हमें इनवाइट किया है, उनके घर में शादी है, उसने इनवाइट किया, और किसी अमीर रिश्तेदार हम मिडल में है, ठीक है, उनकी तरफ से इनवाइट आता है, तो हमारे दिल में क्या चीज आती है, एक लाल उधर जाने के लिए और इधर क्या जाना है, अच्छा पैसे भेज देते हैं, अगर बहुत भी हुआ ना पैसे भेज दो, कोई चीज भेज दो,
बस कहना, बहाना कर देना मैंने नहीं आना, मेरे पास अब इतना टाइम है कि अब सारा वक्त ऐसे ही करते रहो, है ना। नंबर 3 ये कि अगर हमारे बच्चे, अल्लाह सुब्हानहू तआला करे कि हमारे सबके बच्चे ऐसे हों, अगर हमारे बच्चे हमें आके कहते हैं, क्योंकि आजकल तो मीडिया है और वो जान भी लेते हैं, और ऐसे बच्चे जो बहुत माशाल्लाह माशाल्लाह जानना चाहते हैं, वो आके हमें कहते हैं कि माम जो आप कर रहे हो ना, दिस इज नॉट राइट। फॉर एग्जाम्पल, सदका देने में हमें पुराने जमाने की आदत है ना, हमारी माएँ 7 दफा करके तो फिर सदका देती थी। अब आप कर रहे हो, आपका बच्चा कहता है माम दिस इज नॉट राइट, डोंट डू दिस, ये तो मतलब ये गलत है, इस्लाम में ऐसा नहीं है, कोई भी ऐसी चीज, और आप सोचिए मुझे बताएगा ये, तो फिर क्या होता है कि बदतमीज हो गया बच्चा, मुझे बता रहा है। तो कोई भी, ये तो मैंने ऐसे रेगुलर एग्जाम्पल जो मेरे और आपकी जिंदगियों में चल रही होती हैं वो मैंने बताई हैं। आप किसी भी एग्जाम्पल पे अपने आप को, ये टेस्ट अल्लाह सुब्हानहू तआला देते हैं ना, एक सांचे के अंदर डालते जाए और अपने आप को टेस्ट करते जाए कि इस सिचुएशन डाल लें उसके अंदर, और देखें, क्योंकि हमने अपने अंदर से ये तकब्बर निकालना है, अगर राई के दाने के बराबर भी है तो भी निकालना है, क्योंकि वो जन्नत में दाखिल ही नहीं हो सकता, ये इतनी बड़ी बात है। तो अल्लाह अकबर। तो आइए जनाब हम वापस आते हैं कि हारून और मूसा को मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिरौन की तरफ और उसके सरदारों की तरफ भेजा था, क्योंकि आयात लेके जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुअज्जिज़ात दिए थे उसके साथ, तो उन्होंने उसको नहीं माना, उनको तकब्बुर किया। फलम्मा जाअहुम, तो जब आया उनके पास अल हक़्क़ु, हक, मिन इंदिना, हमारी तरफ से, क़ालू, तो उन्होंने कहा इन्ना हाज़ा लिसहरुन मुबीन, कि ये तो खुला जादू है। अब क्यों कहा उन्होंने ये खुला जादू है? क्योंकि वो ये चाहते थे, उस जमाने में जादू का बड़ा रवाज था। जादू क्या होता है कि दिखाया, एक करतब दिखाना, जैसे कहते हैं दिखाया जी, अब कबूतर निकल के बाहर आ गया है तो अब देखो, या तो कुछ भी नहीं था तो ये जिंदा हो गया, तो ये चला गया, तो करतब दिखा रहा। तो उन्होंने कहा कि ये जो, क्योंकि उनके पास 2 अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुअज्जिज़ा दिए थे ना, एक असा था और दूसरा वो जो यद बैदा, जैसे हाथ डालो बाहर निकालो तो चमकता हुआ नजर आएगा, वो 2 अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुअज्जिज़ा दिए थे। और मुअज्जिज़ात ऐसे क्यों दिए थे? क्योंकि हर नबी को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो मुअज्जिज़ा दिया था ना, वो उस जमाने में जो चीज उनकी बहुत ज्यादा ऐसा होता था कि ये तो जैसे तरक्की में बहुत बड़ी चीज होती थी। जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में तिब का ज़माना था, लोग बहुत उन्होंने तरक्की कर ली थी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी को काउंटर करने के लिए मुअज्जिज़ात दिए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुशरिकीन मक्का थे ना, मक्का के लोग, वो दूसरों को समझते थे जाहिल है ये, क्योंकि वो फसाहत और बलागत में कमाल का उनको उसके अंदर था, कमाल था उनका, कि उसके मुताबिक फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान का मुअज्जिज़ा दिया कि एक आयत भी लेके, पहले सूरा की बात होते होते अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि आयत ही ले आओ इसके मुकाबले में। इसी तरह से मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादू का वहाँ पे रवाज था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी को काउंटर करने के लिए कि जब वो जादू लेके आएंगे, मुकाबला होएगा, तो उसको कैसे ख़त्म करना है और लोगों के सामने दिखाना है। दैट वाज द रीज़न कि जब वो जादूगर आए थे, दे वर द टॉप ऑफ द जादूगर थे, तो वो जब अपना मुअज्जिज़ा लेके आए थे, जो सांप बन गए थे, जब उन्होंने रस्सियाँ फेंकी थी, तो इस जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब असा अपना फेंका था, तो वो असहा बन गया था और खा लिया था उन्होंने सारे सांपों को। तो जादूगरों को फौरन समझ आ गई थी कि ओहो ये जादू नहीं है, क्योंकि उनके पास द पीक ऑफ द पीक जादू था ना।